हरियाणा के वज़ीर आला नायब सिंह सैनी ने कहा कि तमाम रजिस्टर्ड ड्राइविंग लाइसेंस होल्डर्स और गाड़ियों के मालिकान को महारी सड़क ऐप डाउनलोड करने के लिए पैगामात भेजे जाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शहरी इस ऐप का इस्तेमाल कर सके और रियासत की तमाम सड़कों को गड्ढों से पाक बनाने में अपना हिस्सा डाल सके। राजस्थान के नायब वज़ीर आला प्रेमचंद बेरवा ने अवाम को नए साल की मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि साल की तकरीबात के दौरान पुलिस और इंतजामिया की जानिब से मुनासिब बंदोबस्त किए गए हैं, लोग उसकी पालना करें। सबसे पहले तो आने वाले नए साल के लिए सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा कि आपके जीवन में नया साल हर्ष उल्लास के साथ और नई ऊंचाइयों लेके आए। पंजाब के वजीर खजाना हरपाल सिंह चीमा ने मनरेगा स्कीम को तब्दील करने पर मरकजी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने इल्जाम लगाया कि मुल्क के वफाकी ढांचे को तोड़ने का काम किया जा रहा है। देश के फेडरलिज्म को तोड़ने का काम, देश के फेडरल स्ट्रक्चर को तोड़ने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। और जो स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट में बोला गया है, उस रिपोर्ट में लिखा गया है स्टैंडिंग कमेटी की जाए कि 23,000 करोड़ रुपए 23,000 करोड़ रुपए जो है वो पेंडिंग है सेंट्रल सरकार के खिलाफ। मुंबई, दिल्ली और दीगर मेट्रो सिटीज में डिलीवरी एजेंट के तौर पर काम करने वाले गिग वर्कर्स ने कम कमीशन, गैर महफूज हालात और तवील औकातकार के खिलाफ एहतजाज के लिए बुध को हड़ताल की। नए साल के मौके पर इन वर्करों की हड़ताल से फूड डिलीवरी और ई कॉमर्स कंपनियों के काम पर काफी असर पड़ा। आम आदमी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट राघव चड्ढा ने हड़ताल कर रहे डिलीवरी बॉयज और दीगर वर्करों के साथ यकजहती का इजहार किया। उन्होंने कंपनियों से मुतालबा किया कि इन वर्करों के मसाइल पर गौर करें और उन्हें हल करें। और अब कुछ बैनुल अक़वामी खबरों पर डालेंगे नजर। बांग्लादेश की पहली खातून वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया की नमाज जनाजा ढाका में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा बांग्लादेश की पार्लियामेंट हाउस के सामने मेमानिक एवेन्यू में हुई, जिसमें सियासी रहनुमा, हुकूमती शख्सियात और अवाम की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। इस मौके पर बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र डॉक्टर मोहम्मद यूनुस भी मौजूद थे, जबकि हुकूमत पाकिस्तान की नुमाइंदगी स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने की। खालिदा ज़िया को उनके शोहर और बांग्लादेश के साबिक सदर ज़ियाउर रहमान के पहलू में सुपुर्द खाक किया गया। याद रहे कि खालिदा ज़िया 2 रोज़ कबल ढाका के एक अस्पताल में 80 बरस की उम्र में इंतकाल कर गई थी। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान मई में होने वाले मुख्तसर फौजी झड़प पर एक बार फिर सिफारती बहस तेज हो गई है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरह चीन ने भी दावा किया है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग रुकवाने के लिए उसने सालिसी का रोल अदा किया था। कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर सवालात उठाते हुए सिफारती कमजोरी से करार दिया। चीन, अमेरिका और हिंदुस्तान के मुतजाद मौक़िफ़ के दरमियान ये मामला एक नई सिफारती कशमकश की सूरत इख्तियार करता दिखाई दे रहा है। पेश तफसीली रिपोर्ट। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मई में होने वाले मुख्तसर फौजी तसादुम और अचानक जंगबंदी से जुड़ी बहस एक बार फिर तेज हो गई है। चीन ने अचानक इस तनाज़े में सालिसी के किरदार का दावा किया है। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने एक अवामी फोरम पर कहा कि चीन ने पाकिस्तान और हिंदुस्तान समेत कई इलाक़ाई तनाज़ात में कशीदगी कम करने के लिए सालिसी का किरदार अंजाम दिया है। वांग यी का कहना था कि चीन ने न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि शुमाली म्यांमार, ईरान के जौहरी मसले, फ़लस्तीन इसराइल तनाज़े और जनूब मशरक़ी एशिया में भी अमन के लिए किरदार अदा किया है। चीनी बयान सामने आते ही हिंदुस्तानी मीडिया में इसकी सख्ती से तरदीद शुरू हो गई है। ताहम नई दिल्ली की जानिब से ताहाल कोई बाज़ाब्ता सरकारी रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। हिंदुस्तानी मीडिया हुकूमती ज़राए के हवाले से मुसलसल ये मौक़िफ़ दोहरा रहा है कि मई में होने वाले फ़ौजी तसादुम के दौरान किसी तीसरे फरीक ने कोई किरदार अदा नहीं किया। NDTV और इंडिया टुडे के मुताबिक जंग बंदी की दरख्वास्त पाकिस्तान की जानिब से की गई थी और दोनों ममालिक के डायरेक्टर जनरल्स ऑफ मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान बराह रास्त राब्ते के जरिए मामले तय पाए थे। उधर कांग्रेस ने मोदी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। कांग्रेस रहनुमा जयराम रमेश ने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहले ही मुतादिद बार जंगबंदी में अपने किरदार का दावा कर चुके हैं और अब चीन की जानिब से भी यही कहा जा रहा है, लेकिन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस मामले पर खामोश हैं। ये मामला अब सिर्फ सिफारती दावों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि हिंदुस्तान की दाखिली सियासत और खारजा पॉलिसी के लिए भी एक संजीदा सवाल बनता जा रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, मुंसिफ टीवी।
سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ یمن کی صورتحال پر ریاض نے ابو ظہبی سے 24 گھنٹوں کے اندر اپنی فوج واپس بلانے اور تمام عسکری و مالی معاونت فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سعودی عرب کے سخت موقف کے بعد UAE نے بھی یمن سے اپنے باقی ماندہ فوجیوں کے انخلاء کا اعلان کر دیا ہے۔ پیش تفصیلات اس رپورٹ پر۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت دفاع نے یمن میں حالیہ پیش رفت کے تناظر میں یمن میں موجود اپنی افواج کے مشنز ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اماراتی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ اہلکاروں کی سلامتی، موجودہ حالات اور شراکت داروں کے ساتھ تعاون کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ٹیمیں اپنی مرضی سے واپس بلائی جا رہی ہیں اور یہ فیصلہ صورتحال کے جامع جائزے کے بعد کیا گیا ہے۔ اس اعلان کے فوری بعد یمن میں متحدہ عرب امارات کی حمایت میں مظاہرے کیے گئے اور فوجی انخلاء کی مخالفت کی گئی۔ اس سے قبل سعودی عرب کی سربراہی میں قائم اتحاد نے یمن کے جنوبی بندرگاہی شہر مقلہ پر محدود فضائی کارروائی کی، جس میں ریاض کے مطابق متحدہ عرب امارات سے آنے والے مبینہ اسلحے اور فوجی گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کارروائی کے بعد سعودی عرب نے UAE سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ یمن کی درخواست پر عمل کرتے ہوئے 24 گھنٹوں کے اندر اپنی فوج واپس بلائے۔ سعودی وزارت خارجہ نے UAE پر الزام لگایا تھا کہ وہ یمن کی علیحدگی پسند تنظیم STC کو عسکری مدد فراہم کر رہا ہے، جو سعودی عرب اور یمن کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ سعودی عرب کا کہنا تھا کہ یہ اقدامات عرب اتحاد کے اصولوں کے خلاف ہیں اور کسی بھی خطرے کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے ان تمام الزامات کی سختی سے تردید کی ہے۔ اماراتی وزارت خارجہ کے مطابق مقلہ بندرگاہ پر بھیجا گیا سامان اسلحہ نہیں تھا اور جو گاڑیاں اتاری گئیں وہ کسی یمنی فریق کے لیے نہیں بلکہ یمن میں موجود اماراتی افواج کے استعمال کے لیے تھیں۔ UAE نے مقلہ بندرگاہ پر گاڑیوں کو نشانہ بنائے جانے پر حیرت کا اظہار بھی کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یمن میں STC کی پیش قدمی اور سعودی عرب و متحدہ عرب امارات کے درمیان اختلافات نے خلیجی اتحاد میں دراڑ کو نمایاں کر دیا ہے، جو خطے کے امن اور استحکام کے لیے ایک سنجیدہ چیلنج بن چکا ہے۔ بیورو رپورٹ، منصف ٹی وی۔ واشنگٹن اور تہران کے درمیان کشیدگی نے ایک بار پھر خطرناک موڑ اختیار کر لیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سخت وارننگ کے بعد ایران نے بھی دو رخ موقف اختیار کر لیا ہے۔ جوہری پروگرام، اسرائیل کی سلامتی، غزہ کی صورتحال اور ممکنہ فوجی کارروائیوں پر بیانات نے خطے میں بے یقینی کو مزید گہرا دیا ہے۔ تازہ ترین پیش رفت کے ساتھ پیش رپورٹ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو سخت خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر تہران نے جوہری تنصیبات کی تعمیر دوبارہ شروع کی تو امریکہ فوری اور سخت کارروائی سے گریز نہیں کرے گا۔ واشنگٹن میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ طویل اور مہنگی جنگ نہیں چاہتا، اس لیے ایران کے لیے بہتر ہے کہ وہ معاہدے کی راہ اپنائے۔ ادھر ایران نے امریکی دھمکیوں کو مسترد کرتے ہوئے سخت رد عمل کا اعلان کیا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر کے مشیر علی شمخانی نے واضح کیا کہ کسی بھی جارحیت کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران کی میزائل اور دفاعی صلاحیتیں کسی دباؤ یا اجازت کی محتاج نہیں اور قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے بھی خبردار کیا کہ ایران اسرائیل کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہے اور دفاعی تیاریوں کو مزید مضبوط کیا جا رہا ہے۔ ان کے مطابق کسی بھی نئی مہم جوئی کا رد عمل ماضی کی 12 روزہ جنگ سے کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ اسی دوران ایران نے عالمی جوہری توانائی ایجنسی کے معائنہ کاروں کے ساتھ تعاون محدود کرنے کا قانون منظور کر لیا ہے، جس کے تحت آئندہ کسی بھی معائنے کے لیے قومی سلامتی کونسل کی منظوری لازمی ہوگی۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ یہ اقدامات خطے میں پہلے سے موجود کشیدگی کو مزید بڑھا سکتے ہیں، جبکہ آنے والے دنوں میں سفارتی محاذ پر سرگرمیاں تیز ہونے کا امکان ہے۔ بیورو رپورٹ، منصف ٹی وی۔ سلمان خان کی نئی فلم بیٹل آف گلوان کا ٹریلر جاری ہوتے ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا۔ سال 2020 میں گلوان وادی میں ہندوستان اور چین کے درمیان ہونے والی جھڑپوں پر مبنی یہ فلم بتائی جانے والی اس فلم کو سلمان خان نے پروموٹ کیا ہے، مگر چین میں اسے تاریخ کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش قرار دیا جا رہا ہے۔ آن لائن پلیٹ فارم پر چینی صارفین اور ماہرین نے فلم کے بیانیے کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس حوالے سے آپ دیکھیے اس تفصیلی رپورٹ کو۔ مجھے دیجیے اجازت، بنے رہیں منصف ٹی وی کے ساتھ۔ فلم بیٹل آف گلوان اپریل 2026 میں نمائش کے لیے تیار کی جا رہی ہے، جس میں سلمان خان ہندوستانی فوج کے ایک اعلیٰ افسر کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ فلم میں سلمان خان کے ساتھ اداکارہ چترانگدا سنگھ بھی اہم کردار میں نظر آئیں گی، جبکہ فلم کو 17 اپریل 2026 کو سینما گھروں میں ریلیز کیے جانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ فلم کا ٹیزر منظر عام پر آتے ہی سوشل میڈیا پر بحث کا آغاز ہو گیا ہے۔ ٹریلر میں دشمن کے خلاف جذباتی خطاب، مبالغہ آمیز جنگی مناظر اور لاٹھیاں تھامے فوجیوں کو دکھایا گیا ہے، جس پر کئی صارفین نے حقیقت پسندی پر سوال اٹھائے ہیں۔
कुछ नाजरीन ने इन मनाजिर का मुवाजना मारूफ वेब सीरीज गेम ऑफ थ्रोन से करते हुए फिल्म पर नकल के इल्जामात भी आयद किए हैं। चीनी माहिरीन और सरकारी मौक़िफ़ के मुताबिक गलवान वादी चीन के ज़ेरे इंतज़ाम इलाका है और सन 2020 में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की खिलाफ वर्जी हिंदुस्तान की जानिब से की गई थी। चीनी वजारत ख़ारजा का कहना है कि हिंदुस्तानी फ़ौज ने तयशुदा मुआहिदों की खिलाफ वर्जी करते हुए इश्तियाल अंगेज़ी की, जिसके नतीजे में दोनों अफ़वाज के दरमियान तसादुम हुआ। चीनी सोशल मीडिया सारिफीन ने हिंदुस्तानी मीडिया के उस दावे को भी मुस्तरद किया है कि महदूद तादाद में हिंदुस्तानी फ़ौजियों ने कहीं बड़ी चीनी फ़ोर्स का मुकाबला किया। चीनी अस्करी माहिरीन का कहना है कि फ़िल्मी मुबालगा आराई तारीख़ी हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकती और ना ही चीन की खुदमुख्तारी के दिफा के अज़्म को मुतासिर कर सकती है। वाज़ेह रहे कि फ़िल्म बैटल ऑफ गलवान का टीज़र 27 दिसंबर को सलमान खान की सालगिरह के मौके पर जारी किया गया, जिसके बाद ये ना सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि आलमी सतह पर भी खबरों में आ गई। ये कहानी 2020 में गलवान वादी में होने वाली सरहदी झड़पों पर मबनी है। 16 जून 2020 को गलवान वादी में होने वाली झड़प के दौरान 20 हिंदुस्तानी फ़ौजी हलाक हुए थे, जिसके बाद हिंदुस्तान और चीन के दरमियान कशीदगी में नुमाया इजाफा देखने में आया। इसके बाद दोनों ममालिक ने लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के मुख्तलिफ हिस्सों पर इजाफी फ़ौजी तैनात किए और कई मकामात पर बफर जोन कायम किए गए। ब्यूरो रिपोर्ट, मुनसिफ टीवी।